तुम खुद स्कूल छोड़ने जाते थे, अलबत्ता छुट्टी के वक्त ड्राइवर लेकर आता था। और नवीदी को हमारे घर का माहौल बहुत पसंद था। वो अक्सर तुमसे कहा करता था, अंकल आपने आंटी से शादी करके बहुत अच्छा किया। अगर आप किसी और लड़की से शादी करते ना तो इस घर में वो सुकून और खलूस ना होता जो अब है। जूँ जूँ उसके जाने के दिन करीब आ रहे थे वो कुछ उदास नज़र आने लगा था और मैं उसका ज़्यादा ख्याल रखने लगी थी। रात को नौकर के हाथ दूध भिजवाने के बजाय खुद ही उसके लिए दूध लेकर जाती थी। वो भी मुझे अपने मानी की तरह रखता था। मेरे दिल में उसके लिए वही ममता थी जो एक माँ के दिल में अपने बच्चे के लिए होती है। बिलाशुबा वो 20 बरस का था, लेकिन मेरी नज़र में तो वो बच्चा ही था। वो तुम्हारा भांजा था तो मेरा भी था ना, मेरा बेटा था आफू। और मैं उसका ऐसे ही ध्यान रखती थी जैसे कोई माँ अपने बेटे का ध्यान रखती है। और मैं तो उसका इसलिए भी ज़्यादा ख्याल रखती थी कि वो घर के माहौल को तरसा हुआ था। आफिया आपी ने कभी उसे वो मोहब्बत नहीं दी थी जो उसका हक़ था। बकौल उसके वो हमेशा बड़ी बिज़ी रहती थीं। उनकी सोशल एक्टिविटीज़ इतनी ज़्यादा थीं कि इन्हें बच्चों की तरफ ध्यान देने का वक्त ही नहीं मिलता था। मैंने कभी नहीं सोचा था आफू कि तुम उसके बारे में कोई गलत बात सोच सकते हो। मुझे गुमान तक नहीं था आफू, मगर ऐसा ही था। ऐसे ही सोचते थे तुम। उस वक्त नवीद के चचा के यहाँ दावत थी। दरअसल ये दावत नवीद के एजाज़ में थी क्योंकि उसे यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल गया था और कुछ दिनों में जा रहा था अमेरिका। अगरचे तुम्हारे ख्याल से मैं जाना नहीं चाहती थी क्योंकि तुम अब भी दावतों में जाने से कतराते थे। अब जबकि मैं 2 बच्चों की माँ थी, अब भी तुम्हें ये खौफ था कि कहीं वहाँ मौजूद कोई गैर मर्द मुझे वरगला ना ले। लेकिन मेरे इनकार पर नवीद खफा हो गया। नहीं आंटी, आपको ज़रूर आना पड़ेगा। वहाँ तो मैं आपको ख़ास चीज़ दिखाना चाहता हूँ। और फिर उसकी ज़िद के आगे मैं मजबूर हो गई थी और वहाँ जाते ही उसने मुझे बुला लिया और बाहर ले गया नीले कपड़ों में। लड़की को ध्यान से देखिएगा और बात भी कीजिएगा। दरअसल ये लड़की मुझे अच्छी लगी है, लेकिन अगर आपको पसंद नहीं आई तो डिसमिस। मगर ये लड़की है कौन? शायद चची जान की कोई अजीज़ है। तो ये बात है, इसलिए इतनी मिन्नतें हो रही थी। जी। और मैं हंसती हुई अंदर आकर अस्मा के पास बैठ गई। उससे लड़की के बारे में पूछने लगी और इशारे करके पूछता रहा कि मैंने लड़की को देख लिया है या नहीं। फिर वो भी हमारे पास आकर बैठ गया था, लेकिन मैंने उसे कह दिया था कि घर चलकर बताऊंगी। तुमने उसके लिए बैठने से पहले ही गाड़ी स्टार्ट कर दी। वो बेचारा मेरी राय जानने के लिए बेचैन हो रहा था। लड़की मुझे अच्छी लगी थी, मासूम और सादा सी। मैंने तुमसे गाड़ी रोकने के लिए कहा, लेकिन तुमने बड़े अजीब अंदाज में मुझे देखा था। तुम्हें उसकी इतनी फ़िक्र क्यों हो रही है भाई? अगर मैं उसकी फ़िक्र करती हूँ तो लेकिन जाने तुम्हारे लहजे में क्या था कि मेरे सारे वजूद में आग दहक सी गई। मेरा पूरा वजूद जल उठा, तप रहा था। इससे पहले तो तुमने नज़वीद के बारे में कभी कोई बात नहीं कही थी। मैं चुप बैठी सोचती रही कि ये मेरा वहम है। तुमने यूं ही कह दिया होगा, आम सी बात है। ना जाने किस बात पर तुम्हारा मूड ख़राब है, वरना तुम ऐसी बात अपने भांजे के बारे में कैसे सोच सकते हो। मैं खुद को तसल्लियाँ देती रही। घर आकर मैंने ध्यान से तुम्हें देखा। तुम्हारे चेहरे से किसी बात का इजहार नहीं हो रहा था। बच्चों को सुलाकर मैं तुम्हारे पास आकर बैठ गई और तब तक वो बात जिसका मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी, गुमान तक न था। मुझसे तुमने कहा कि तुम्हें नवीद से मेरा ज़्यादा घुलना मिलना पसंद नहीं है। मैं हैरान नज़रों से तुम्हें देखती रह गई। वो तुम्हारा भांजा है आरिफ, मेरा भांजा तो है, तुम्हारा नहीं। तुम्हारे लहजे में किस कदर तलखी थी। अगर मेरा भांजा होता तब भी क्या फ़र्क पड़ता है तुम्हारे लिए? तुम टीवी पर निगाहें जमाए रख, तुम्हारे पास ही क्यों बैठा रहता है? तुम्हारे साथ ही किचन में क्यों घुसा रहता है? और वहाँ महफिल में बार बार तुमसे क्यों काम पड़ रहा था? नहीं नहीं आरिफ, प्लीज़ इतना घिनौना इल्ज़ाम इस मासूम बच्चे पर मत लगाओ। मैंने कहना चाहा, लेकिन मेरे हलक में जैसे किसी ने कांटे भर दिए। वहाँ और भी लोग थे, अस्मा भी थी, आफिया भी थी। आखिर वो तुम्हें ही वो मेरा बेटा है। आपको मेरा मानी रोमी की तरह है वो मुझे। मैंने हमेशा उसको बच्चा ही समझा है। मैंने बोलने के लिए होंठ खोले थे, लेकिन तुम तो इतनी बड़ी बात कहकर बड़े ध्यान से टीवी देखने लगे थे। अरे अरे समो, देखो इमरान खान ने कमाल कर दिया। मगर मेरे अंदर तो जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया था, ढह गया था। एक लम्हे की बात थी, एक घड़ी का खेल था, लेकिन जैसे सदियों की काविश से बनाई गई इमारत एक झटके में ज़मीन बोस हो गई थी। तुमने कितनी छोटी, घटिया और कितनी कमीनी बात की थी आफू। 10 सालों की रियासत का ये सिला दिया था। मैं 2 बच्चों की माँ थी और वो बच्चा था, बिल्कुल बच्चा आफू। कभी तुम उसकी बातें सुनते तो तुम्हें पता चलता कि वो तो बच्चों की तरह बातें करता है। मगर तुम्हारा जहन कितना गलीज़ था, कितना छोटा था। मैं दोनों हाथ गोद में रखे साकित बैठी थी।
اور میری دنیا ختم ہو گئی تھی. میں اپنی ہی نظروں میں گر گئی تھی, ذلیل ہو گئی تھی, اور اس ذلت نے مجھے مار دیا. تم ٹی وی دیکھ رہے تھے, میں مشکل پاؤں گھسیٹتی اپنے بیڈ روم تک آئی تھی. میرے اندر اذیت کی لہریں دوڑ رہی تھیں, جیسے کسی نے کن چھری سے مجھے ذبح کر دیا ہو. پھر ساری رات میری روح کو کوئی کن چھری سے ذبح ہی کرتا گیا. مجھے خبر نہیں کہ تم کب کمرے میں آئے, کب صبح ہوئی, کب تم آفس گئے. میں تو ساری رات بازو میں منہ چھپائے رومی کے بیڈ پر پڑی رہی تھی. مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے ساری دنیا مجھ پر ہنس رہی ہے, میری طرف انگلیاں اٹھا کے اشارے کر رہی ہے, کہہ کے لگا رہی ہے. میں کیسے ان سب سے نظریں ملا سکوں گی؟ اسما سے, عابد سے, آفی آپی سے. اسما تو پہلے ہی ہنستی ہے, مذاق اڑاتی ہے کہ فنکشن میں آفو کی نظریں تمہارا یوں تعقب کرتی ہیں جیسے تم بھاگ جاؤ گی. اور مجھے لگ رہا تھا جیسے سب جانتے ہیں, سب کو خبر ہے کہ تم نے کیا کیا. تم کیا سوچتے ہو نویدی کے بارے میں؟ نہیں. میں نے کئی بار اپنے کانوں پر ہاتھ رکھے تھے. یہ سب جھوٹ ہے, غلط ہے. تم اتنی گھٹیا بات نہیں کر سکتے. تمہاری سوچ اتنی گھٹیا نہیں ہو سکتی. لیکن ساری رات میرے کانوں میں تمہاری آواز بالکل زہر گھولتی رہی. ساری رات میرے مردہ روح پر چھریاں چلتی رہیں. پھر جانے کب میری آنکھ لگ گئی. جب میری آنکھ کھلی تو لمحہ بھر کے لیے رات کی کوئی بات یاد نہ آئی. باہر سیٹنگ روم سے بچوں کی آوازیں آ رہی تھیں. میں نے ذرا سا پردہ ہٹایا. مانی اور رومی ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے تھے اور صوفے پر سامنے نوید اخبار کھولے بیٹھا تھا. نوید پھر سے ذہن میں کچھ سنیا چبوتا گیا. مجھے رات کی ساری باتیں یاد آ گئیں. میری ٹانگوں سے جیسے جان نکل گئی. میں پردہ تھامے ہولے سے وہیں بیٹھ گئی. میرا دل چاہ رہا تھا چیخ کر نوید سے کہوں, چلے جاؤ یہاں سے, اس سے پہلے کہ خوبصورت گھر ڈھہ جائے اور تم بھی میرے ساتھ ملبے کے نیچے دب کر مر جاؤ, پھر جھلس کر جل کر ختم ہو جاؤ. لیکن میں نے کچھ نہیں کہا. چپ چاپ پردہ تھامے بیٹھی رہی اور میرے ارد گرد آگ کا لاؤ دہکتا رہا اور میں سے جلتی رہی, اس میں راکھ ہوتی رہی. وہیں بیٹھے بیٹھے میں نے بیتی زندگی کا ایک لمحہ دوہرا ڈالا. مسز اسفندیار, مونا صادق, جلال ملک, کیا پتہ. تم صحیح کہتے ہو. میرے اندر سے ایک کمزور سی آواز آئی. ہاں, اگر یہ صحیح ہوتا تو شاید میں مرنے سے بچ جاؤں, شاید میں. تبھی رومی امی پکارتا وہ اندر آیا. اس نے پردہ ہٹا دیا تھا اور اب میری گود میں چھپنے کی کوشش کر رہا تھا. تبھی نوید کی نظر مجھ پر پڑی. وہ اخبار پھینک کر میری طرف لپکا. آنٹی کیا ہوا آپ کو؟ آپ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ کچھ نہیں ہوا مجھے. میں نے سر اٹھا کر اسے دیکھا. وہ کیسا معصوم لگ رہا تھا, بالکل بچوں کی طرح. اس کی آنکھیں کسی آئینے کی طرح صاف شفاف تھیں. میں ڈاکٹر کو بلاتا ہوں, آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی. نوید مت جاؤ, کہیں ادھر آؤ. میں نے بڑی مشکل سے اسے بلایا. آنٹی تم ادھر آؤ, میں بالکل ٹھیک ہوں. یہ بتاؤ تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ کیا سمجھتا ہوں؟ وہ حیران رہ گیا. اس کی خوبصورت شفاف آنکھوں میں حیرانی صاف نظر آ رہی تھی. کیا میں آپ کا بھانجا نہیں ہوں؟ کیا آپ میری آنٹی نہیں ہوں. تم عارف کے بھانجے ہو تو میرے بھی ہو. پھر آپ یہ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ اس کے ذہن میں کوئی آلودگی نہیں تھی. عارف علی حیدر وہ تمہارے اپنے ذہن کا گندلا پن تھا, تمہارے اپنے اندر کی غلاظت اور گندگی تھی. وہ میرا مانی تھا, میرا بیٹا تھا. اگر میری شادی 15 برس کی عمر میں ہو جاتی تو میرا مانی, میرا بیٹا اب تمہارے جتنا ہوتا. میں نے اپنے آپ سے کہا تھا, لیکن اس نے سن لیا تھا. پھر مجھے بھی اپنا بیٹا ہی سمجھ لیجیے. میں آپ ایسی ماں پر فخر کروں گا. اس کی فطری شوخی لوٹ آئی تھی. ہاں, تم میرے بیٹے ہی تو تھے, بیٹا ہی تو سمجھتی تھی. وہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا. آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی, میں ممی یا ننا کو بلا کر لاتا ہوں. نہیں, کسی کو مت بلاؤ پلیز. مجھے کچھ دیر کے لیے تنہا چھوڑ دو اور بچوں کو ساتھ لے جاؤ. وہ تھوڑی دیر کھڑا مجھے دیکھتا رہا. شاید میری بال بکھرے ہوئے تھے, آنکھوں میں وحشت تھی. اس نے رومی کو گود میں اٹھایا. آپ بیمار ہیں آنٹی, مگر چھپا رہی ہیں. میں انکل کو فون کرتا ہوں. نوید, ابھی تمہیں کیا کہا ہے میں نے؟ میں تمہیں اپنا بیٹا ہی سمجھ لوں گی. اگر تم یہ درجہ مجھے دیتے ہو تو میرا حکم مانو اور تم یہاں سے چلے جاؤ اور مجھے کچھ دیر کے لیے تنہا چھوڑ دو. وہ مانی کا ہاتھ پکڑ کر چلا گیا. میں رونا چاہتی تھی اپنی روح کی موت پر جی بھر کر رو بھی نہیں سکی. راستے میری روح اور لاش بے گور و کفن پڑی تھی اور میں ان کی موت پر ایک آنسو بھی نہیں بہا سکی. لیکن میرے آنسو خشک تھے اور مجھے فیصلہ بھی تو کرنا تھا. وہ فیصلہ جو میں رات میں کئی بار کیا تھا, مگر پھر میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ عارف علی حیدر کے مردہ لاشوں سے تعفن اٹھنے لگتا ہے اور تمہارے خوبصورت گھر میں تعفن کا کیا کام. میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے اپنا دل ٹٹولا تھا اور مجھے احساس ہوا تھا کہ میں جو تم سے شدید محبت کرتی تھی, 10 سال سے شدید محبت کر رہی تھی, اب میرے دل میں ایک محبت کی رمق تک نہیں تھی تمہارے لیے. میں نے تمہاری ساری محبتیں, ساری مہربانیاں اور سارے احسان یاد کیے, سب کچھ, مگر سب کچھ بے فائدہ تھا.
आरिफ अली हैदर, मेरे दिल की ज़िंदगी में एक मामूली सी हरारत भी बेदार ना हुई थी, और तब मैंने तुम्हारी सारी मेहरबानियाँ, सारी मोहब्बतें, सारे एहसानों का बदला मानी और रूमी की सूरत में तुम्हारी झोली में डाल दिया। मुझे इसकी भी खबर थी कि शायद हम तीनों की जुदाई तुमसे बर्दाश्त ना हो सके, और फिर ये फ़ैसला करके लरसते कदमों से उठकर बाथरूम तक गई। वीरान आंखों में काजल लगाया, खुश्क होंठों पे लिपस्टिक लगाई, खूब गहरे रंग के मेकअप के साथ बाहर निकल आई। आफिया आप ही मुझे बाहर ही मिल गई। नवीद शायद बच्चों के साथ मम्मी के कमरे में था। एक बार दिल चाहा आखिरी बार मानी और उम्मी से मिल लूँ, इन्हें जी भर के प्यार कर लूँ, लेकिन फिर जी कड़ा करके आफिया आप ही को बताकर घर आ गई। दोपहर में तुम्हारा फ़ोन आया, तुम पूछ रहे थे कि कब लेने आऊँ, बेहद खुशगवार मूड में, जैसे रात को कुछ भी नहीं हुआ था। शायद तुम्हारे नज़दीक कुछ भी ना हुआ होगा, लेकिन मेरे लिए तो सब कुछ ख़त्म हो गया था आरिफ अली हैदर, और मैंने तुम्हें अपने फ़ैसले से आगाह कर दिया। तुम वजह पूछते रह गए और मैंने फ़ोन रख दिया। फिर सब ने क्या कुछ ना कहा, हत्ता कि जुनेद, आसिफ, मामू जान, चचा जान, सब ने समझाया, सभी मिलने आए, लेकिन मैं किसी से नहीं मिली। अस्मा ने कई बार फ़ोन किया, सुनो समो, मैं तस्लीम करती हूँ आप उन्हें ही ज़्यादती की होगी, मगर मेरी जान, क्या तुमने फ़ैसला करने में उजरत नहीं की? मगर मैंने उजरत तो नहीं की थी, शायद मैंने देर कर दी थी। मुझे तो ये फ़ैसला बहुत पहले कर लेना चाहिए था आरिफ अली, बहुत पहले, तो शायद मैं यूँ किरची किरची ना होती। अब तुम पूछते हो कि तुम्हारा कसूर क्या है, शीशे तोड़कर किरचियाँ इकट्ठा करना चाहते हो आप? किरचियाँ चुन भी लोगे तो शीशा जुड़ नहीं सकेगा, और तुम्हारा कसूर ये है कि तुमने जीते जी मार दिया मुझे। मेरे इर्द गिर्द की रोशनी अब बुझ गई और मेरे अंदर कुछ भी सलामत नहीं रहा।